वीडियो मोहम्मद बुज़दार के नए प्रोजेक्ट आशिक व तहत यानी ताकत और मोहब्बत के बारे में है। इस सीरीज की कास्ट फेनोमेनन का सिलसिला जारी है, तो इसके मुताल्लिक जो ताज़ा रिपोर्ट्स हमें मिली हैं, जिन जिन अदाकारों ने इस सीरीज को ज्वाइन किया है उनके बारे में बात होगी। और इस सीरीज में मरकजी किरदार कौन अदा करेगा, लीड रोल के लिए तुर्की के कौन से मरूफ अदाकार से बातचीत जारी है, तो इस पर भी बात करेंगे। तो नाज़रीन कराम, आइए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये सीरीज सुल्तान अलाउद्दीन के कुबाद की जिंदगी पर बनाई जा रही है। वही सुल्तान अलाउद्दीन के कुबाद जो दिल्लिश एर्तुगरुल ड्रामा सीरीज में आप देख चुके हैं, और अजीम सल्जूक रियासत का ये आखिरी ताकतवर सुल्तान था जिसने एक ही वक्त में बाज़ंतीनियों, मंगोलों और अपनी रियासत में छुपे सांपों का मुकाबला किया, और मुकाबला भी डट कर किया और आखिरी दम तक उनके खिलाफ लड़ता रहा। और नाज़रीन के नाम दिल्लिश एर्तुगरुल ड्रामा सीरीज में उसका ज़बरदस्त किरदार आप देख चुके हैं। तो अब मोहम्मद बुज़दार ने अपनी फैसला कर लिया है कि वो सुल्तान अलाउद्दीन के कुबाद की ज़िंदगी पर मुकम्मल एक सीरीज बनाएंगे, और उसमें शायद अर्तुगरुल गाजी का किरदार, नोयान का किरदार और सादुद्दीन कोपैक का किरदार भी आपको देखने को मिलेगा। आप यूँ समझिए कि एक मरतबा फिर हम सुलेमान शाह और अर्तुगरुल गाजी के दौर में वापस जा रहे हैं। बहरहाल अब हम बात करते हैं कि इस सीरीज में कौन कौन से अदाकारों को कास्ट कर लिया गया है, किन किन अदाकारों ने इस सीरीज के लिए साइन कर लिए हैं, और ड्रामा सीरीज में इन्हें कौन से किरदार दिए जा सकते हैं। तो नाज़रीन किराम, ताज़ा रिपोर्ट्स के मुताबिक तुर्की का बहुत ही फेमस और आप सबकी दिलों की धड़कन सुक्रोज यल्दिज़ जो कुल्लुश और ड्रामा सीरीज में फ्लावियस और एवरानोस का किरदार अदा कर रहा है, तो नाज़रीन किराम इस अदाकार को ऑफिशियली तौर पर आशिक व तहत यानी कि ताकत और मोहब्बत सीरीज में कास्ट कर लिया गया है। और तुर्की के बहुत सारे ऑफिशियल पेजेस ने इस खबर की तस्दीक कर दी है कि सुक्रोज यल्दिज़ नई सीरीज में शामिल हो चुके हैं। तो कुल्लुश और सीरीज के खत्म होने के फौरन बाद ये अदाकार आपको ताकत और मोहब्बत सीरीज में देखने को मिलेगा, बहुत ही जबरदस्त रोल में। लेकिन अभी तक ये कंफर्म नहीं हुआ कि इस सीरीज में इसे कौन सा रोल दिया जाएगा, ये कौन से किरदार में हमें देखने को मिलेगा। बस ये खबर आ चुकी है कि सुक्रोज यल्दिज़ नई सीरीज की कास्ट में शामिल हो चुके हैं। इसके अलावा दूसरा नाम जो आता है वो है जेमरे गोमेली का। तो जेमरे गोमेली जो कुल्लुश और ड्रामा सीरीज में आपको फातिमा के तौर पर नजर आ रही है, फ्लावियस की मोहब्बत के तौर पर जिस अदाकारा को आप देख रहे हैं, तो इस अदाकारा ने भी ऑफिशियली तौर पर इस नई सीरीज की कास्ट को ज्वाइन कर लिया है। और कुल्लुश और के बाद ये भी एवरानोस यानी फ्लावियस के साथ सुक्रोज यल्दिज़ के साथ इस सीरीज में शामिल होगी। और यकीनन मद्दाहों की फरमाइश पर वहाँ पर भी इन दोनों को एक दूसरे से मोहब्बत करने वालों का रोल दिया जाएगा और फिर इनकी शादी हो जाएगी। तो नाज़रीन कराम, सुक्रोज यल्दिज़, जेमरे गोमेली, इसके अलावा तीसरा नाम इस लिस्ट में आता है महासीन मुराबत। जी हाँ, एक मराकश अदाकारा महासीन मुराबत जो कुल्लुश और ड्रामा सीरीज में नीलुफर खतून के तौर पर ली गई थी और बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे रही है नीलुफर खतून के तौर पर, तो इसे भी नई सीरीज में कास्ट कर दिया गया है। और अब मोहम्मद बुज़दार की इस नई सीरीज ताकत और मोहब्बत में ये अदाकारा भी आपको देखने को मिलेगी। तो अब तक इन तीन बड़े अदाकारों के बारे में कंफर्म न्यूज आ चुकी है कि ये अदाकार बुज़दार की नई सीरीज का हिस्सा होंगे। सुक्रोज यल्दिज़ यानी कुल्लुश और का एवरानोस, जेमरे गोमेली यानी कुल्लुश और की फातिमा खतून, और महासीन मुराबत यानी कुल्लुश और की नीलुफर खतून, ये तीन बड़े अदाकार इस नई सीरीज की कास्ट में ऑफिशियली तौर पर शामिल हो चुके हैं। लेकिन अभी तक इनके किरदारों के बारे में कोई खबर नहीं आई। हम आगे भी चलते हैं कि इस सीरीज के मरकजी किरदार के लिए तुर्की के कौन से फेमस अदाकार से बातचीत जारी है। लेकिन इससे पहले मैं आपको अपने तौर पर कुछ मजीद चीजों से भी आगाह करता चलूँ। मेरे ख्याल के मुताबिक शायद फरोकारान यानी अलाउद्दीन और गोंचा खतून वाले अदाकारा को भी इस सीरीज की कास्ट में शामिल किया जाएगा, क्योंकि ये भी काफी लंबे अरसे से बुज़दार के साथ जुड़े हुए हैं। और जब कुल्लुश और सीरीज शुरू हुआ था तो उस टाइम तो ये मालूम नहीं था कि इसका सिर्फ एक सीजन आएगा और 26 किस्तों पर ये सीरीज खत्म कर दी जाएगी। तो इसीलिए बुज़दार ने इन सब के साथ 2-2, 3-3 सालों का वायदा किया था, और इनमें मार्तियाज जोगलो भी शामिल था। तो जबकि ये बिल्कुल एक नई सीरीज है, इसीलिए मार्तियाज जोगलो का इस सीरीज में आना तो पॉसिबल नहीं है। लेकिन बाकी जो अदाकार हैं, जैसा कि अब्दुर्रहमान अल वाला अदाकार हो गया, अलाउद्दीन बे का किरदार निभाने वाला अदाकार हो गया, गोंचा खतून हो गई, कांतुराली वाला अदाकार हो गया, इसके अलावा भी जो जो अदाकार कुल्लुश और में अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो उन्हें भी इस सीरीज की कास्ट में शामिल कर दिया जाएगा। और हाँ, इस सीरीज में आला हजरत सादुद्दीन कोपैक के लिए भी एक जबरदस्त अदाकार की जरूरत पड़ेगी। वैसे तो अच्छी चॉइस यही होगी कि वही सादुद्दीन कोपैक इस ड्रामा सीरीज में लाया जाए जो दिल्लिश एर्तुगरुल ड्रामा सीरीज में सादुद्दीन कोपैक का शानदार, जानदार और जबरदस्त किरदार अदा कर चुका है। तो अगर सुल्तान अलाउद्दीन के कुबाद के अहम वजीर के तौर पर इस अदाकार को लिया जाता है तो ये तो जबरदस्त रहेगा। लेकिन अगर वो इस टाइम अवेलेबल नहीं है और बुज़दार उसे नहीं लेना चाहता, तो फिर उसकी जगह शहीन शाह वाला अदाकार भी चल जाएगा। अगर बुज़दार चाहे तो इस अदाकार को भी ड्रामा सीरीज में ले सकता है सादुद्दीन कोपैक के तौर पर, क्योंकि कुल्लुश और ड्रामा सीरीज ने इसने बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दी है।
تو ریاست کے ایک غدار وزیر کے طور پر یہ پرفیکٹ رہے گا۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے مجھے کمنٹ میں لازمی بتائیے گا۔ اور ہاں، آپ میں سے کچھ ناظرین یہ کہہ رہے تھے کہ ہم یہ ڈرامہ نہیں دیکھیں گے، ہمیں کلش اورحان چاہیے، تو چاہتے ہم بھی ہیں کہ کلش اورحان سیریز آگے بڑھے، ہمیں بھی کلش اورحان سیریز چاہیے، لیکن یہ بات آپ نے نہیں کرنی کہ ہم یہ نئی سیریز نہیں دیکھیں گے، کیونکہ بزداغ آپ کو دیکھنے پر مجبور کر دے گا۔ ظاہر سی بات ہے کہ جب کلش عثمان سیریز ختم ہوا تھا تو بہت سارے ناظرین نے یہ کہا تھا کہ ہم کلش اورحان نہیں دیکھیں گے، تو اب بزداغ کی نئی سیریز آپ کو دیکھنی پڑے گی۔ محمد بزداغ اچھی طرح جانتا ہے کہ مدعاؤں کی کون سی راہ کو کہاں سے پکڑنا ہے، اسی لیے آپ دیکھیں کہ اس نے سب سے پہلے سکروز یلدز کو ڈرامہ سیریز میں ایڈ کیا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ کلش اورحان سیریز دیکھنے والے اکثر ناظرین اسے زیادہ پسند کرتے ہیں، یہاں تک کہ ڈرامہ سیریز کے ہیرو سے بھی اس کو زیادہ چاہتے ہیں، اسی لیے اس نے سب سے پہلے فاطمہ اور فلاویوس کو اس سیریز میں ہیئر کیا۔ یہ تو ابھی شروعات ہے، آپ دیکھتے جائیں، کیا پتا کہ اس کے طور بھی اس سیریز کا حصہ بن جائے۔ جی ہاں، کلش عثمان سیریز کی بالا خاتون بھی اس سیریز کا حصہ بن سکتی ہے۔ اور اس اداکارہ یعنی اس کے طور سے جب بھی کسی انٹرویو میں پوچھا گیا کہ آپ کون سے رول میں آئیں گی، کس ڈرامہ سیریز میں آئیں گی، تو اس نے ہر دفعہ خاموشی اختیار کی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ بزداغ نے اس سے پہلے ہی وعدہ کر لیا ہو کہ وہ نئی سیریز بنائے گا اور اس میں تمہیں ہیئر کرے گا۔ تو ناظرین کرام، میرے خیال کے مطابق بزداغ کا یہ ارادہ آج کا نہیں بلکہ بہت پہلے کا ہے۔ بزداغ سب کچھ جانتا ہے کہ کلش اورحان سیریز میں وہ کیا کر رہا ہے، اس نے جان بوجھ کر بغیر تیاریوں کے یہ سیریز شروع کر دی کلش اورحان سیریز کے نام سے۔ تو میرے خیال کے مطابق اس کا اصل مقصد نئی سیریز کے لیے صرف اور صرف وقت حاصل کرنا تھا، اسے ٹائم چاہیے تھا کہ وہ نئی سیریز کے لیے تیاریاں مکمل کر سکے، کیونکہ 2-3 مہینوں کے اندر ممکن نہیں تھا کہ وہ نئی سیریز کے لیے اتنا سب کچھ کر دے۔ اسی لیے محمد بزداغ نے ٹائم حاصل کرنے کے لیے ہمیں کلش اورحان پر لگا دیا اور فلاویوس اور فاطمہ خاتون کی لو سٹوری ہم دیکھتے رہے۔ تو دوسری طرف محمد بزداغ اس نئی شاندار سیریز کی تیاری میں تھا اور اس کے لیے اداکاروں سے بات چیت بھی کر رہا تھا۔ تو بزداغ کی اس نئی سیریز میں آپ کو بہت کچھ دیکھنے کو ملے گا۔ بہرحال اب آتے ہیں اس سیریز کے مرکزی کردار کی طرف کہ اس سیریز میں لیڈ رول کے لیے کس اداکار سے بات چیت جاری ہے۔ تو اس حوالے سے یہ معلوم ہوا ہے کہ اس سیریز کے مین کردار کے لیے ترکی کے مشہور اداکار اکن اکنوزو کے ساتھ مذاکرات جاری ہیں اور محمد بزداغ اس کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ اس اداکار کو ہی اس سیریز کے مرکزی کردار کے طور پر لیا جائے۔ بہرحال ہم بات کرتے ہیں کہ اگر اس اداکار کو نئی سیریز کے لیڈ رول کے طور پر کاسٹ کر لیا گیا تو پھر کیا ہوگا، کیا یہ فٹ رہے گا یا نہیں۔ تو ناظرین کرام، اکن اکنوزو ترکی کا کافی مشہور اداکار ہے، اس نے کئی ایوارڈز حاصل کیے، ترکی کے بہت سارے ڈرامہ سیریل میں کام کیا اور یقیناً ایک ڈرامہ سیریز میں تو آپ نے اسے لازمی دیکھا ہوگا اور میں نے بھی اسے دیکھا ہے، اور وہ سیریز تھا پایا تخت سلطان عبدالحمید۔ سلطان عبدالحمید سیریز کے پہلے سیزن میں اس اداکار کو عمر نامی ایک لڑکے کے طور پر دکھایا گیا جو کافی بہادر تھا اور سلطان کی خفیہ تنظیم کا حصہ تھا۔ تو اس وقت اس کی ایج کافی چھوٹی تھی، لیکن اس نے بہت کم عمر میں بہت زبردست پرفارمنس دی تھی اور اس کی شہادت پر مجھے بہت زیادہ افسوس ہوا تھا۔ تو سننے میں آیا ہے کہ اس اداکار کے ساتھ بات چیت جاری ہے اور سلطان علاؤدین کے قبضات کے رول میں اس اداکار کو لیا جائے گا۔ اس وقت اس کی ایج 35 سال ہے، دیکھنے میں بھی اچھا ہے، لیکن ناظرین کرام مسئلہ ہے قد کا۔ ویسے تو اس کی قد ٹھیک ہے، نارمل ہے، براق الجود کی قد بھی اتنی بڑی نہیں تھی، لیکن ویسے جسامت کے لحاظ سے یہ زیادہ بڑا نہیں لگتا، مطلب کہ اتنی بڑی ایج کا لگتا نہیں ہے۔ تو ناظرین کرام، ویسے تو زبردست چوائس یہی تھی کہ نئی سیریز کے ہیرو کے طور پر کیوانج تاتلتوف کا انتخاب کیا جائے اور یہ زبردست چوائس تھی، لیکن کیونکہ اس کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے اسی لیے بزداغ مزید اداکاروں سے بات چیت کر رہے ہیں۔ اور ناظرین کرام، میرے خیال کے مطابق تو شاید سکروز یلدز یعنی کہ فلاویوس والا اداکار سلطان علاؤدین کے طور پر زبردست رہتا، قد بھی اچھی ہے، عمر بھی ٹھیک ہے اور پرسنالٹی بھی زبردست ہے، مطلب کہ ایک سلطان کے طور پر یہ بالکل فٹ بیٹھتا۔ لیکن شاید ڈرامہ سیریز میں سکروز یلدز کو کچھ الگ سے سکرین ٹائم دیا جائے گا اور اس کو شاید کسی اور اچھے کردار میں رکھ لیا گیا ہے، تو اسی لیے اب وہ مرکزی کردار کے لیے کسی اور اداکار کی تلاش میں ہیں۔ بہرحال اگر اس اداکار کو لیا گیا تو شاید یہ میرے خیال کے مطابق سرکان چایوغلو یعنی سلطان فاتح کی طرح نظر آئیں گے اور ایک سلطان کے روپ میں ان کی قد جسامت بالکل ویسے ہی ہوگی جس طرح سرکان چایوغلو کی ہے۔ اور اگر یہ اداکار سرکان چایوغلو جیسی اچھی پرفارمنس دینے میں کامیاب ہو گیا تو پھر تو کیا ہی بات ہے۔ بہرحال آپ کی ہماری آج کی ویڈیو کے بارے میں کیا رائے ہے مجھے کمنٹ میں لازمی بتائیے گا۔ میری ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔